बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफजाल। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में बड़ी अहम हेयरिंग्स चल रही हैं और वो अहम इसलिए हैं कि हमने पिछले दिनों देखा कि 9 मई के तनाजुर में बहुत सारे ऐसे फैसले किए गए जो कि शायद ज़रूरी भी थे, नागुज़ीर हो चुके थे, और वो इस वजह से कि पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार किसी एक सियासी जमात की तरफ से पाकिस्तान के जो फ़ौजी तनसीबात हैं, मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हैं, उन पर हमले किए गए। वो सारे के सारे मामलात हमारे सामने हैं, उस पर बहुत बात हो चुकी है। लेकिन ये भी ज़रूरी था कि फिर वो तमाम अनासिर जो इन वाक़यात में बल्कि सानहात में मुलव्वस रहे हैं उनको सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। और ये वो तमाम केसेस हैं जिनको फिर मिलिट्री कोर्ट्स की तरफ भेजा गया कि जो लोग फ़ौजी तनसीबात पर हमले में मुलव्वस होंगे उनका ट्रायल जो है वो फ़ौजी अदालतों में किया जाएगा, मिलिट्री कोर्ट्स में किया जाएगा। उसके बाद से इस पर एक बहस चल निकली कि क्या ये होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। और ख़ास तौर से पिछले दिनों जब एतजाज़ साहब और लतीफ़ खोसा साहब जैसे लोग जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में चले जाते हैं और पिटिशंस उनकी तरफ से आती हैं और वो सिविलियंस के इन मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल के ख़िलाफ़ जो है वो पिटिशन सामने रखते हैं, उसको चैलेंज करते हैं कि ये नहीं होना चाहिए, ये इख्तियार ही गलत है। इस पर आपको याद होगा कि हमने लास्ट वीक भी एक बड़ा मुफस्सिल प्रोग्राम किया था, लेकिन अब क्योंकि साथ साथ ये हेयरिंग चल रही है तो उसमें भी बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं। और कल जो पेशरफ्त ये हुई कि जैसे ही हेयरिंग का आगाज़ हुआ उसके बाद हमने देखा कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो कि पाकिस्तान के नामज़द चीफ जस्टिस हैं, आइंदा मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने इस पर एतराज़ात उठा दिए और काफ़ी बुनियादी, काफ़ी वैलिड उन्होंने इसकी तौजीहात पेश की हैं, जिसके बाद वो इससे उठकर चले गए और इस बेंच को बेंच तस्लीम करने से उन्होंने इनकार कर दिया। और उनके इस पॉइंट ऑफ व्यू को तारिक मसूद साहब ने भी एंडोर्स किया। तो 2 जजेस जो हैं वो अलग हो जाते हैं या वो चले जाते हैं। ये जानने की कोशिश करेंगे कि जब सीनियर तरीन जज खुद इस तरीके से रिमार्क्स दे दें इस बेंच के हवाले से कि वो उसको तस्लीम ही ना करें तो वो बेंच मुतनाज़ा हो जाता है और गालिबन वही वाली सूरत हाल रिपीट होती हम देख रहे हैं जो कि पंजाब में इलेक्शंस के मामले को लेकर हमारे सामने आई थी कि उसमें भी बहस थी, अक्सरियती फैसला है या अक़लियती फैसला है या तमाम तर चीज़ें। आज इस पर डिटेल एक डिस्कशन करेंगे कि ये मामलात क्यों जा रहे हैं इस तरफ जो जिस तरफ नहीं जाने चाहिए। जो पोलराइजेशन है वो अब हमें अदालत के अंदर सीनियर तरीन जजेस के दरमियान जो है वो भी नज़र आ रही है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज़ एहसान अहमद साहब, सीनियर लॉयर हैं। लास्ट संडे को भी हमने आपको दावत दी थी और काफ़ी आपने बेहतर अंदाज में हमें समझाया भी था मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से। आज फिर इस पर बात करेंगे। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है और कर्नल रिटायर्ड इनामुर रहीम साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, खुद माहिर कानून भी हैं वो। बहुत शुक्रिया आप तीनों की तरफ। पहले तो हाफिज एहसान साहब, पहले तो बताइए 184(3) में ये पिटिशंस इस तरीके से इनका दायर किया जाना और फिर इन पिटिशंस को एंटरटेन करना बनता था, पहले तो ये बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ये है कि जो एक कंट्रोवर्सी चल रही थी इस चीज़ के अंदर कि पाकिस्तान का जो मिलिट्री एक्ट है वो सिविलियंस को ट्राई करने की इजाज़त नहीं देता और ये कॉन्स्टिट्यूशंस की वायलेशंस है। अब वो मेरा ख्याल है कि सिचुएशन क्लियर हो गई है और पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान का आम शहरी अब समझता है इस चीज़ को है कि पाकिस्तान आर्मी एक्ट के अंदर सिविलियंस को ट्राई किया जा सकता है। और इसके अंदर जो अमेंडमेंट्स 1967 के अंदर आई थी, जो सेक्शन 2D रोमन 1 और 2 के अंदर आई थी और सेक्शन 59 है, उसको पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो है 67 से लेके आज तक जो है उसको वैलिडेट भी करती रही है और उसके मुताबिक फैसले भी करती रही है। और सबसे पहला जो फैसला था वो पेशावर हाई कोर्ट का आया, फिर लाहौर हाई कोर्ट और फिर पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने पहली दफा 1975 के अंदर उस दौर के चीफ जस्टिस ने एक फैसला किया और उसके बाद वो चलता चलाता जो है 2007 के अंदर एक 5 मेंबर्स बेंच का फैसला आया, फिर 2021 के अंदर जो 21वीं आईनी तरमीम आई और 2015 के अंदर सुप्रीम कोर्ट के 11 जजेस ने उस कॉन्स्टिट्यूशनल को अमेंडमेंट थी उसको कहा कि बिल्कुल ठीक है, पार्लियामेंट की कॉम्पिटेंसी है, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी से मुतासिर नहीं होती। और आर्टिकल 10A जो था वो चूंकि आ चुका था 18th अमेंडमेंट के अंदर, उसका भी हवाला देते उन्होंने कहा कि ऐसा कोई ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ की वायलेशन इसके अंदर नहीं है। और फिर उसके बाद
बाद 2017 के अंदर भी एक जजमेंट आई और उसके अंदर कहा गया कि अगर सिविलियंस जो है वो सिविल ऑफेंस जो है वो कमिट करता है लेकिन वो पाकिस्तान आर्मी एक्ट के अंदर इन कनेक्शन विद इंस्टॉलेशंस और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट आता है तो उसको ट्राई किया जा सकता है। अब दो चीजें जो हैं वो वाजे आई हैं। अब आर्टिकल 184(3) के अंदर जो पिटीशंस आई है उसकी मेंटेनेबिलिटी जो है वो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है और आएगा भी उस चीज के अंदर कि अमूमन जो है जब पिटीशंस फाइल की जाती हैं तो उसके अंदर आर्टिकल 8 जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट एक होता है कि कोई ऐसा कानून अगर इनकंसिस्टेंस विद कॉन्स्टिट्यूशन है या डेरोगेशन विद प्रोविजंस ऑफ लॉ है तो उसको स्ट्राइक डाउन किया जा सकता है अलॉन्ग विद अदर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस जिसके अंदर आर्टिकल 9 भी है, आर्टिकल 25 भी है। अब उसके अंदर भी एक प्रोवाइजो जो है वो मौजूद है और उसके अंदर ये है कि जो मिलिट्री एक्ट 1952 है या उसके बाद एयरफोर्स का है, नेवी का है, वो उसके पार्ट 1 जो है शेड्यूल 4 का उसके अंदर शामिल है। तो इसको एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन भी हासिल है कि आप इसको ओनली ऑन द ग्राउंड ऑफ फंडामेंटल राइट्स वो स्ट्राइक डाउन नहीं कर सकते। सीक्रेट एक्ट हो गया, ये जिस आर्मी एक्ट की हम बात कर रहे हैं, तो ये एक मिसकंसेप्शन है कि सिविलियंस को आप ट्राई नहीं कर सकते इन कोर्ट्स के अंदर। लेकिन कल आपको याद होगा कि हियरिंग के दौरान जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने कुछ रिमार्क्स ऐसे दिए थे, उन्होंने भी हवाला दिया था एंड आई कोट कि शी सेड दैट सीक्रेट एक्ट वाज लिमिटेड टू पीपल वर्किंग इन द आर्मी, नेवी और एयरफोर्स। तो उन्होंने भी इसी तरफ इशारा किया कि सिविलियंस को नहीं आप नहीं उसके अंदर कुछ ऑब्जर्वेशन आई थी, लेकिन आज जो सुप्रीम कोर्ट के हियरिंग आई है उसके अंदर फर्दर ऑब्जर्वेशन आई हैं। दो चीजें आई हैं, एक तो ये आई है कि कुछ जजेस की तरफ से ये आया है कि ऑलरेडी 11 जजेस ने इस चीज को 21st अमेंडमेंट को किया हुआ है, तो 7 मेंबर्स का जो बेंच है उसके लिए बड़ा डिफिकल्ट होगा कि जो 11 जजेस ने उसके अंदर होल्ड किया हो। एक दूसरा उस चीज के अंदर आया है कि जो मुझे अब ये लग रहा है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन जो आर्टिकल 184(3) के अंदर आए हैं उसके अंदर जाके लॉ को स्ट्राइक डाउन करना बड़ा मुश्किल होगा और साथ ही जो है जो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 8 के एक्सेप्शन है उसके अंदर जाके कॉन्स्टिट्यूशन जो प्रोविजन है उसको भी स्ट्राइक डाउन करना बड़ा मुश्किल है। तो ये सिर्फ हद तक जो है जो आज ऑब्जर्वेशन आई हैं वो उस प्रोसेस की हद तक आएगा कि जो सेक्शन 94 ऑफ मिलिट्री एक्ट के अंदर है कि जो एक एप्लीकेशन या एक मूवमेंट जो चलती है कमांडिंग ऑफिसर से टू द कंसर्न प्रिजाइडिंग ऑफिसर उसके ऊपर जाके बात आएगी। तो ये जो एक परसेप्शन था कि इस वक्त जो चीजें चल रही हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ हैं वो भी बड़ा क्लियर कर दिया है सुप्रीम कोर्ट के ऑब्जर्वेशंस के अंदर। और ये भी चीज वाज़ेह आई है कि पाकिस्तान वो वाहिद कंट्री नहीं है कि जिसके अंदर मिलिट्री के लॉ के अंदर 36 ममालिक के अंदर इसको ट्राई किया जा रहा है। हाँ ये एक चीज है जिस पे डिबेट की जा सकती है कि होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, वो एक और बात है, लेकिन पाकिस्तान का कानून और आइन इस चीज को इजाजत देता है। कोई गैर कानूनी काम नहीं और कोई अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम नहीं। मूविंग ऑन, हारिस नवाज साहब ये बताइए कि ये जो इस वक्त सिनेरियो है ये आई थिंक पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हमने इस तरीके से देखा है कि सीनियर तरीन जजेस जो हैं पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के वो खुल के इख्तलाफात का इजहार कर रहे हों, वो खुल के बात कर रहे हों, बेंचेस के खिलाफ हो रही हों, जजेस के आपस में इख्तलाफ इस तरह से अवाम के सामने आ रहे हों और कहीं ना कहीं बात जो है वो सिर्फ कानून पे जाके रुके। जैसे जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने कल जो चीजें हुई वो उनको गैर कानूनी समझ रहे थे, उन्होंने अपने माजी के कुछ बहुत सारी चीजों का हवाला दिया। दूसरी तरफ जो है वो भी यही कहते हैं कि जी हम कानून का साथ दे रहे हैं। फिर दूसरी और अनप्रेसिडेंट चीज ये हुई कि जिस तरीके से उस पर तनकीद हो रही है, कल जो ख्वाजा आसिफ साहब ने बात की है जो जजेस के हवाले से और नाम लिए बगैर ऑब्वियसली आउटगोइंग जज के हवाले से, चीफ जस्टिस के हवाले से कि आप क्या लेगेसी छोड़ के जा रहे हैं, आप डिलीट हो जाएंगे हिस्ट्री से पाकिस्तान की। फिर आज भी राना सनाउल्लाह ने कहा कि पाकिस्तान की सीनियर जजेस जो हैं सुप्रीम कोर्ट के वो आइन का और कानून का पास नहीं कर रहे हैं। सो वेयर आर वी हेडेड, ये किस तरफ चीजें जा रही हैं? और पॉलिटिकली मोटिवेटेड पिटीशंस इनको तमाम हुकूमती लोग जो हैं वो करार दे रहे हैं। सादिया देखें, ये एक बहुत अफसोसनाक बात है कि सबसे बड़ी बात है कि जजेस को दे शुड हैव देयर यूनिटी अंडरस्टैंडिंग एंड देयर शुड बी नो डिवीजन इन द जजेस रैंक एंड पर्टिकुलरली पाकिस्तान के एपेक्स कोर्ट जो सबसे बड़ी आला अदलिया अगर वो ऐसी बात करते हैं जिसकी वजह से फिर अवाम की वजह से और लोगों को फ़ायदा हो रहा है कि वो अननेसेसरी इसको आर्गूमेंट करें। लाइक राना सनाउल्लाह की आपने बात की, ख्वाजा आसिफ की उससे पहले भी बारी बातें हो रही हैं। ये चीज़ें हमारे मुल्क के लिए बहुत के ख़िलाफ़ हैं। अगर आज हम इस तरह की बातें करेंगे तो कल लोअर कोर्ट्स की बारी भी होंगी और मुजरिम क्लियर सजा होने के बाद इनकार कर देंगे। लेकिन इसके साथ चीफ जस्टिस पाकिस्तान को भी चाहिए
کہ وہ کنسنسس پیدا کریں اور کہیں ایسی کنٹروورسی میں نہ آئیں جس کی وجہ سے اب جو ڈیزگنیٹ چیف جسٹس پاکستان ہے وہ بھی ایسی بات کریں اور اس کے بعد ایک ان نیسیسری آرگومنٹ اور پھر وکلا میں بھی دبی نظر آتی ہے جو کہ نہیں ہونی چاہیے، چاہے بار کونسل ہیں، سپریم کورٹ ہے، پاکستان بار کونسل ہے، ہائی کورٹ بار کونسل ہے، ڈسٹرکٹ کورٹ جو بھی ہیں، دس لکس ود لاٹ آف ڈسیکشن. یہ بڑا ملک کے لیے خطرناک ہے. سیکنڈ اس کے بعد بات یہ ہے کہ آپ کے اس طرح کے سینئر موسٹ لائر کو اگر وہ جاتے ہیں چیف جسٹس کے چیمبر میں، وہاں جا کے بات کرتے ہیں اور نیکسٹ پٹیشن آتی ہے، ایڈمٹ ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد یہ ایک ان نیسیسری آرگومنٹ شروع ہو جاتا ہے کہ یہ ٹرائل ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے. ایک تو رانگ پرسیپشن دی جا رہی ہے، سب سے بڑی رانگ پرسیپشن یہ کہ یہ ٹرائل کنٹینیو ہوتے ہیں آرمی کے اندر، ہر جو اسٹیشن ہیں ان میں ہوتے رہتے ہیں، جہاں کوئی ایسی بات ہوتی ہے امیڈیٹ ان کو ٹرائل کیا جاتا ہے، اور پھر اس میں انصاف کے تمام تقاضے پورے ہوتے ہیں. آپ کی میں مثال دیتا ہوں، آپ گلبشن جادیو کی بات کریں، کتنے احسن طریقے سے پاکستان آرمی ایکٹ کے تحت اس کا ٹرائل کیا گیا، ایک ایک نقطے کو کور کیا گیا، انصاف کے تقاضے پورے کیے گئے، اس کو ہر کسی کا حق دیا جائے کہ اپنے ڈیفینس میں بات کرے. اس کے بعد انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں ایک بھی آبزرویشن نہیں نکالی کہ یہ غلط طریقے سے کیا گیا یا اس میں کوئی مسنگ لنکس ہے. دس اسپیکس کہ ہمارا یہ ملٹری سسٹم بھی بہت ہی فول پروف ہے اور ایکیوز کو پورا رائٹ دیا جاتا ہے. اس کے ساتھ سیکنڈ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ اس سے آپ کو یہ کلیئر لکھا ہوا 1947 میں کہ ملٹری انسٹالیشنز، ملٹری جتنے ایریاز ہیں، کنٹونمنٹس، اس کے بعد ایون آپ کے ایئرپورٹس، ریلوے، نیشنل ایشو کی چیزوں پر بھی اگر ایسے نیشنل سیکورٹی ایشوز آئیں گے تو ان کو ٹرائی کیا جاتا ہے پاکستان آرمی ایکٹ اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت. اور پھر اس کے بعد یہ پوری انکوائری ہوتی ہے، انصاف کے پورے تقاضے کیے جاتے ہیں. 2015 میں آپ کے سامنے ایک ملٹری کورٹ بنے تھے، ان کو ٹرائل کیا گیا اور اس کے بعد وہ جب سزا ہو گئی تو پشاور ہائی کورٹ نے کافی لوگوں کو ان کو سزا بھی چھوڑ دی. تو اگر ان چیزوں کو دیکھیں تو یہ ایک بھام جو پیدا کیا جا رہا ہے، فرق یہ صرف ہے کہ آپ کے ٹرائل سول ٹرائل کورٹ میں 2, 3, 4 سال لگ جاتے ہیں کیس کو ہونے میں، اور جو بات پاکستان ملٹری آرمی ایکٹ کے ہیں وہ ایکسپیڈائٹ کیے جاتے ہیں. صرف آپ کو پتہ تو چلے، اور سبھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی اتنی انپریسیڈنٹڈ چیز بالکل صحیح ہے کہ جو 9 مئی کو ہوا ہے، اگر ان لوگوں کو آپ نے سختی سے سزا نہیں دینی تو پھر کیا آپ کیا چاہ رہے ہیں؟ جس طرح کے یہ جو پٹیشنز ہیں، جو چیزیں ان میں درج کی گئی ہیں وہ یہی ہے نا کہ وہ نہیں کر سکتے. آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ اور جیسے ابھی حافظ احسان صاحب بتا رہے تھے کہ 36 ممالک میں ملٹری کورٹس کام کر رہی ہیں. دس از ناٹ دا فرسٹ. جی بتائیے، مکمل کیجئے حارث صاحب. اور اس کے ساتھ دیکھیں، ساتھ بات یہ ہے کہ اس کے ساتھ یہ بھام منصدری آپ بتائیں کہ یہ سزا جو ہوتی ہے نا، جلدی سزا، یہ اٹ شوڈ ایکٹ ایز اے ڈیٹرنس فار ادرس. یہ ملٹری کورٹس کا پرپز ہے. اگر دے آر فاؤنڈ گلٹی وتھ آل جو ہے جسٹس پرووائڈیڈ اینڈ دین اس کو ایکسپیڈائٹ کرتے ہیں تو دین اٹ ایکٹس اے ڈیٹرنٹ، تاکہ آئندہ کے لیے کوئی ایسی حرکت نہ کرے جب اس کو سزا ملتی ہے. اور فوج میں اس لیے ہمارا سسٹم اتنا اچھا چلتا ہے، اتنا ڈسپلن ہوتا ہے کہ جس وقت بھی سزا ہوتی ہے امیڈیٹلی کورٹ ٹرائل کے ملٹری کورٹ بنائے جاتے ہیں پاکستان آرمی ایکٹ میں سزا دے کے، تاکہ دوسروں کو رجمنٹ میں پتہ چلے کہ ایسے نہیں کرنا، اس کی سزا سخت ہے. لیکن اگر وہ ادروائز کرنل انعام الرحیم صاحب سے بھی سوال ہوں کہ آگے بھی میں یہی رکھنا چاہوں گی کہ obviously اس طریقے سے اب نئے مستقبل کے چیف جسٹس جو ہیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس سے الگ ہوتے ہیں، طارق مسعود صاحب جو ہیں وہ انہی کے پوائنٹ آف ویو کو انڈورس کرتے ہیں. سو میرا آپ سے سوال انعام الرحیم صاحب یہ ہے کہ مجھے بتائیے کہ ماضی میں جو اکثریتی بینچز کے فیصلے آئے ہیں اس کے حق میں کہ آپ ٹرائل کر سکتے ہیں، اور پاسٹ میں ہم نے دیکھا بھی ہے پی ٹی آئی کے دور حکومت میں ملٹری کورٹس میں سویلینز کو ٹرائی کیا جاتا رہا ہے، بلکہ 25 جو ہیں ان کو کنوکٹ بھی کیا گیا ہے. سو اب جو ماضی میں 2015 میں لیٹ سے 11 ججز والا جو فیصلہ تھا، جو کہ ایک اکثریتی بینچ کا فیصلہ تھا، یہ 7 رکنی بینچ اس اکثریتی بینچ کے فیصلے کے خلاف جو سیٹلڈ پرنسپل آف لا ایک ہمیں نظر آ رہا ہے، اس کے خلاف فیصلہ دے سکتا ہے؟ اصولی طور پہ 2-3 چیزیں نوٹ کرنے والی ہیں. یہ جو جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے کورٹ میں فرمایا کہ رات 8 بجے مجھے پتہ چلا کہ I have been also nominated in this bench. اس سے پہلے ان کو کسی لارجر بینچ میں یا کسی ایسے بینچ میں جہاں آرٹیکل 184(3) کا کیس تھا اس میں نامینیٹ ہی نہیں کیا گیا.
He has not been nominated. اس بینچ میں رات 8 بجے انہوں نے کہا جی مجھے پتہ چلا کہ I have been nominated in this bench. نمبر 1. نمبر 2 ایک بات اور ذہن میں رکھیے, ہمارے ملک میں کے ساتھ جو ٹریٹمنٹ کیا گیا نا لاڈلا کا ٹریٹمنٹ, اس نے ساری خرابی پیدا کی. آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کورٹ کے اندر ایک ڈاکومنٹ پیش کیا جس کے اندر یہ بتایا گیا کہ جو کہ اس وقت پرائم منسٹر تھے, انہوں نے کسی ایم این اے کے لیے کروڑوں روپے کی گرانٹ سینکشن کی ہے فرام پرائم منسٹر فنڈ سے, کہ اس کے حلقے میں اتنے کروڑ فنڈ استعمال کیے جائیں. غالباً چودھری سالک صاحب تھے ایم این اے وہ, اور یہ وہ ڈاکومنٹ کورٹ میں پیش ہوا, بینچ بنا اس کے اوپر, اور الٹیمیٹلی بجائے کہ اس ڈپارٹمنٹ سے پوچھا جاتا کہ آپ بتائیں کیا ایسا ڈاکومنٹ پریپیئر ہوا ہے کہ ایسے فنڈ ٹرانسفر ہوئے ہیں, ان سے پوچھنے کی بجائے پرائم منسٹر کو نوٹس دیا گیا اور نے کہ جو پرنسپل سیکرٹری تھے انہوں نے ایک ایفیڈیوٹ جمع کرا دیا کہ جی انہوں نے تو کچھ نہیں دیا. اب ایفیڈیوٹ واز ناٹ انف. اب تو ہونا یہ چاہیے تھا وہ جو ڈاکومنٹ جس ڈپارٹمنٹ نے ایشو کیا تھا جو گرانٹ تھی, ان سے ویریفائی کرایا جاتا کہ یہ گرانٹ ایشو ہوئی ہے کہ نہیں, اور میٹر وڈ ہیو بین کلوزڈ. اس کی وجہ جناب گلزار صاحب نے کہا جی دس ایفیڈیوٹ از کلیئر, اور ساتھ انہوں نے آرڈر دے دیا کہ آئندہ کسی ایسے بینچ میں جس میں کا کیس لگا ہوا ہوگا نا, قاضی فائد عیسیٰ شوڈ ناٹ سٹ. یہ ججمنٹ ہے ان کی, سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے یہ ججمنٹ غلط ہے. یہ بجائے کہ آپ ایک بینچ میں ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں خود ہی کہ جناب وہ نہیں بیٹھیں گے. اب وہ کیا یہ فیصلہ بھی موجود ہے. اب اس فیصلے کی موجودگی میں عمر عطا بندیال صاحب بڑے قابل احترام ہے ہمارے لیے, انہوں نے کس قانون کے تحت پھر ان کو بینچ میں ڈیٹیل کیا, یا تو اس فیصلے کو ریورس کراتے. اور مزے کی بات ہے اس فیصلے کے خلاف ریویو دائر ہوا ہے, بلوچستان بار کونسل نے ریویو دائر کیا کہ ہاؤ یو کین ایکسکلوڈ دی جج فرام دی بینچ. جو ہمارے بلوچستان کے ایک ہی تو جج تھے اس زمانے میں, انہوں نے کہا جی ہمارا ایک ہی جج ہے, اس کو آپ نے بینچ سے ہی ایکسکلوڈ کر دیے. یہ کبھی ہوا ہے آج تک کہ فلاں کا کیس آئے گا تو اس میں آپ نہیں بیٹھیں گے, فلاں کا کیس آئے تو اس میں لوگ تو اعتراض کرتے ہیں. ابھی جیسے نون لیگ والوں نے اعتراض کیا کہ ہمارے کیسز میں اعجاز احسن صاحب نہ بیٹھیں, جو تو ان کا آبجیکشن وہ کر سکتے ہیں, اینی ون کین آبجیکٹ, لیکن کورٹ ڈکلیئر کر سکتی کہ کورٹ کا فلاں جو یہ جسٹس گلزار صاحب کا ایک نادر روزگار فیصلہ تھا کہ جی آئندہ آپ نہیں بیٹھیں گے, اس کے خلاف ریویو پینڈنگ ہے. پہلے تو وہ ریویو ڈیسائیڈ کر لیں نا, اور طے کر لیں جی کسی جج کو سپریم کورٹ خود سے نہیں نکالے گی, اور اس پہ بھی فیصلہ کروا لیں. وہ بھی نوٹ ہے جو ڈاکومنٹ انہوں نے پیش کیا تھا وہ بھیجیں متعلقہ محکمے کو. بلکہ اس کے بعد انہوں نے 7 اور ایم این ایز کو گرانٹس ایشو کی, کیونکہ یہ پروونشل میٹر ہے گرانٹ ایشو کرنا. پرائم منسٹر صوبے میں تو گرانٹ ایشو کر ہی نہیں سکتے. یہ اٹ واز اے برائب جو انہیں دی, 7 ایم این ایز کو اور بھی دی. وہ کیس ابھی اور انہوں نے کیس کلوز کر دیا, حالانکہ وہ اس میں چاہیے تھا اس ڈپارٹمنٹ کو بلایا جاتا فیڈرل گورنمنٹ کے جس نے وہ فنڈ ایشو کیے تھے, فائنانس منسٹری سے رپورٹ لی جاتی. اب آپ نے بڑے اور کچھ انٹرسٹنگ نکات ریز کر دیے ہیں کہ یہ سارے کے سارے فساد کی جڑ جو ہے وہ لاڈلے والا ٹریٹمنٹ ہے. وہ اتنا زیادہ لاڈلا پن ہم نے دکھایا ہے کہ وہ چیزیں جو ہے بڑھتی جا رہی ہیں. 8 بجے ان کو بیٹھا دیا, وجہ ہے کہ ان کا ویو واز ویری کلیئر. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا ویو واز ویری کلیئر کہ سیولینز کا آرمی ایکٹ کے تحت ٹرائل نہیں ہو سکتا. ان کو پتا تھا عمر عطا بندیال صاحب کو, وہ ججمنٹ موجود ہے نا جی, انہیں اس لیے ان کو لے آئے کہ چلیں جی ان سے وہ بھی. لیکن انہوں نے کہا کہ بھائی میں تو اس بینچ میں بیٹھ ہی نہیں سکتا کیونکہ یہ بینچ ہی غیر قانونی ہے. آپ دیکھیں اس بینچ کی کیا ویلیڈیٹی ہے, جس بینچ کے بارے میں سینئر موسٹ جج اینڈ سینئر موسٹ کے بعد سیکنڈ سینئر موسٹ جج نے کہا کہ جج بینچ غیر قانونی ہے. وجہ کہ گورنمنٹ ابھی ایکٹ آف پارلیمنٹ پاس کر چکی ہے, اس میں لکھا ہوا ہے کہ جب آپ بینچ بنائیں گے 184(3) کا تو 3 سینئر موسٹ جج بیٹھ کے ڈیسائیڈ کریں گے کہ پبلک انٹرسٹ کا کیس ہے کہ نہیں. میں نے کتنے کیس فائل کیے ہیں پبلک انٹرسٹ کے تحت, وہ بینچ پہ ڈیٹرمن وہی کریں گے کہ کون سے ججز جو ہیں وہ یہ کیس سنیں گے 184(3) کے تحت, جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں جو ابھی آپ پارلیمان سے آیا ہے. جو ٹرائلز ہوتے ہیں نا, آرمی کے ٹرائلز ہوتے ہیں جو, اس کے بارے میں میں نے ایک پٹیشن دائر کی سپریم کورٹ میں, جس میں نے یہ پٹیشن دائر کی کہ ان کو بھی ایک رائٹ آف اپیل ملنا چاہیے بیفور جوڈیشل فورم, جو دنیا پوری میں ہے. انڈیا میں بھی جوڈیشل فورم بنا ہوا سیپریٹ. آرمی کے لوگ ابھی عدالتوں میں نہیں انصاف کے لیے آتے, ان کے لیے جیسے گورنمنٹ امپلائیز ہیں فیڈرل سروس ٹریبیونل ہے ان کا, اسی طرح انگلینڈ میں امریکہ میں جوڈیشل سسٹم علیحدہ بن گیا ہوا ہے کہ آرمی کے لوگ اس میں اپیل کریں گے. اور میں نے کہا جی وہ ہمارے ہاں بھی بننا چاہیے, پوری دنیا میں بن چکا ہے. ثاقب نثار صاحب نے اس کیس کو سنا چیمبر میں اور کہنے لگے ہم آلریڈی یار سن رہے ہیں. میں کہا سر کدھر آپ سن رہے ہیں؟
آپ کے پاس جب تک کیس آتا ہے وہ بندہ 20 سال گزار چکا ہوتا ہے. اچھا. آپ اپنا پروسیس دیکھیں نا سپریم کورٹ کا کیا پروسیس ہے. گزار چکا ہے. جب 20 ایئرز کے بعد وہ کیس آپ تک پہنچتا ہے تو ان کو کدھر انصاف ملا؟ اس وقت تک بندے کی سروس پوری ہو چکی ہوتی ہے. ہاں تو انہوں نے اس کو یہی پہلے بھی بات ہو رہی تھی نا کہ آپ کو سپیڈی ٹرائل تو نظر نہیں آتا, تو ایک چیز ہے جس میں ہم چاہ رہے ہیں کہ آئیں اور وہ باقی لوگوں کو بھی تھوڑی عبرت ہو, تو آپ اس پہ بھی اعتراض اٹھا رہے ہیں. میں آتی ہوں ذرا انعام الرحیم صاحب, آتی ہوں آپ کی جانب. حافظ احسان صاحب اس پہ بھی بتائیے جو انہوں نے انٹرسٹنگ پوائنٹ ریز کیا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب والا بھی, کہ ان کو 8 بجے جو انکلوڈ. ایک منٹ جی مکمل کیجئے. اس بات کو ذرا کنکلوڈ کر دوں نا, ذرا آپ کو پتہ چلے ہو کیا رہا ہے. اس کے خلاف جب سپریم کورٹ کا ایک جج چیمبر میں کوئی چیز ڈسپوز آف کرے تو اس کے خلاف پھر اپیل دائر ہوتی ہے, وہ اوپن کورٹ میں 3 ججز سنتے ہیں. میں نے اس کے خلاف اپیل دائر کی سپریم کورٹ میں کہ جناب یہ ثاقب نثار صاحب کا فیصلہ ہے لیکن یہ اوپن کورٹ میں سنا جائے. آئی ول آرگو کہ ہمارے جوڈیشری میں کتنا نقصان ہو رہا ہے, کتنے سال لگ جاتے ہیں. وہ کیس آج تک نہیں لگا. کھوسا صاحب کا زمانہ گزر گیا, کھوسا صاحب نے اوپن کورٹ میں کہا کہ ایک جوڈیشل ریویو ملنا چاہیے آرمی کے لوگوں کو, لیکن نہیں ملا, وہ بھی نہیں ملا. اور اس کے بعد اگلا کام کیا ہوا, میں نے دوبارہ جب اس میں سی ایم فائل کی کھوسا صاحب کی زمانے میں, تو انہوں نے کہا جی آپ کی پیٹیشن لاپتہ ہوگی, گم ہوگی ہے سپریم کورٹ سے. آپ اندازہ لگائیں, ایک سپریم کورٹ میں میری پیٹیشن پینڈنگ ہے ریگارڈنگ فنڈامنٹل رائٹس آف پیپل. یہ اگر چیزیں آپ بنا دیں کوئی اعتراض ہی نہیں کرے گا, وہ کیسے لاپتہ ہوگی جناب, گم ہو گئی ہے جی وہاں سے. میں نے کہا بھائی میں تو 7 کاپیاں جمع کروائی ہوئی ہیں اور مجھے رسید ملی ہوئی ہے. اگر ہم انصاف کے لیے جائیں اور وہاں پیٹیشن ہی ہمیں ملے تو پھر کیا فائدہ ہوا؟ کوئی سپیڈی جسٹس نہیں ہے. لوگ کیا کریں, فیصلے محفوظ ہوتے ہیں اور پٹیشن جو ہیں وہ گمشدہ. میں ایک بریک لے لوں, مجھے بریک لینی ہے. انعام الرحیم صاحب بریک سے واپس آئیں گے تو ہم ڈسکشن کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. حافظ صاحب آپ بتائیے, جو ہم پہلے بھی بات کرے تھے اور اسپیشلی جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے بات ہوئی ہے کہ ان کو 8 بجے بتایا گیا کہ جی آپ اس بینچ کا حصہ ہیں, اور شاید یہی وجہ ہے کہ پہلے ان کو نکال دیا, ان کو آ کے بلکہ ذکر کرنا پڑا کہ جی 15 مارچ کو میں نے ایک فیصلہ دیا تھا 184(3) کو کس طریقے سے آپ نے اس کو ریگولیٹ کرنا ہے, اور وہ فیصلہ جو ہے وہ رجسٹرار کے ایک سرکولر سے آپ نے وہ اس کو ختم کروا دیا. پھر ساتھ ہی ساتھ انہوں نے وہ بھی حوالہ دیا کہ آڈیو کمیشن بنا تھا اس کو آپ نے کام کرنے سے روک دیا. تو اب کیسے ان کو یاد آیا پھر جسٹس؟ دیکھیں سپریم کورٹ کے جو ہمارے رولز ہیں 1980 کے اندر, اس کے اندر بڑا واضح ہے کہ اگر آپ کسی جج صاحب کو ممبر بناتے ہیں اس بینچ کا تو پھر آپ اس کو اس سے علیحدہ نہیں کر سکتے انٹل کہ وہ خود اس سے ریکیوزل نہ کر لے جائے. اور کل کی جو ہیئرنگ آئی تھی اس کے اندر 2 چیزیں بڑی واضح آئی تھی. ایک تو یہ آیا تھا کہ انہوں نے اس چیز پہ بات کی کہ جو سپریم کورٹ کا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ 2023 جس کا آپ نے بھی حوالہ دیا ہے, اس کے اندر ایک واضح چیز آئی ہے کہ اگر پبلک انٹرسٹ کے کیسز آئیں گے یا 184(3) کے آئے گا تو اس کے اندر چیف جسٹس آف پاکستان اور ان کے ساتھ 2 سینئر موسٹ ججز آئیں گے, اور وہ پارلیمنٹ نے اس کو پاس کیا اور اس کے بعد جو ہے وہ ایکٹ آف پارلیمنٹ بنا. اس کے بعد جب اس کی باری آئی تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو ایکٹ آف پارلیمنٹ بننے سے پہلے ہی جو ہے اس کو سسپینڈ کر دیا, اور سسپینڈ کرنے کے بعد جو ہے اس کے اوپر ہیئرنگ کی, اور ہیئرنگ کرنے کے بعد جو ہے وہ آج تک جو ہے لا تو سسپینڈڈ ہے بٹ اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں آیا. ان کا یہ خیال یہ تھا کہ اگر کوئی بھی چیز سپریم کورٹ کے اندر آتی ہے تو اس کو سسپینڈ کرنے کے بجائے آپ اس کے اوپر ایک فائنل فیصلہ دیں, اور وہ فائنل فیصلہ جو ہے وہی آنا چاہیے بجائے یہ ہے کہ انٹرم آرڈرز آنے چاہیے. دوسرا انہوں نے اس چیز کے اندر حوالہ دیا کہ میں اس بینچ سے جو ہے وہ اپنے آپ کو ریکیوزل نہیں کر رہا بلکہ میں اس بینچ کو مانتا ہی نہیں. اب بڑا انٹرسٹنگ اس چیز کے اندر آئے گا. ڈیفینیٹلی اگر وہ 9 رکنی بینچ تھا جس نے کل ہیئرنگ کی تھی تو اس آرڈر کے اوپر 9 کے سائن ہونے چاہیے چونکہ اگر پروسیڈنگز آئی ہے. دوسرا اس کے اندر بڑا انٹرسٹنگ اس چیز کے اندر بھی آئے گی کہ اگر کوئی جج جو ہے وہ یہ لکھتا ہے یا کہتا ہے اوپن کورٹ کے اندر کہ میں اپنے آپ کو اس بینچ سے علیحدہ نہیں کرتا اور نہ میں
اس بینچ کو مانتا ہوں تو کس طرح جو ایک ریکانسٹیٹیوشن آف بینچ جو ہے وہ بن سکتا ہے اس کو کیے بغیر. پروسیجر ہوتا ہے ویسے؟ اس کا پروسیجر یہ ہے کہ اگر کوئی جج، اور دیکھا آپ نے الیکشن جو پنجاب کے اندر تھے اس پہ بھی یہ بات آئی تھی، تو اس کے اندر آیا یہ کہ دو نے یہ کہا کہ ہم نے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا ہے، اور اس میں ایک نے کہا کہ میں چیف جسٹس پہ چھوڑتا ہوں کہ وہ مجھے شامل کرتے ہیں کہ نہیں ہے، اور چوتھے نے کہا جی کہ میں کوئی کامنٹ نہیں دیا. تو جب وہ بات آئی تو آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد ایک سیپریٹ نوٹس بھی آئے، اس میں یا آفریدی صاحب کا بھی نوٹ آیا، جسٹس اطہر من اللہ کا نوٹ بھی آیا، پھر جسٹس منصور علی شاہ کا نوٹ بھی آیا. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ سچویشن ہم اسی طرف دیکھتے جا رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسی صاحب اس کے اوپر ایک اپنا ڈسینٹنگ نوٹ سمجھیں یا اپنا ایک آرڈر لکھیں گے. اور اس کے بعد یہ ہے کہ کیا سچویشن بنتی ایسی ہے کہ جب کوئی جج کہتا ہے کہ میں اپنے آپ کو اس بینچ سے علیحدہ نہیں کر رہا، اور ایک بینچ جو ہے وہ ریکانسٹیٹیوٹ کر دیا جاتا ہے، اور ڈیفینیٹلی اٹارنی جنرل آف پاکستان بھی اس چیز کے اوپر کوئی نہ کوئی اپنا سٹینس جو لیں گے جو گورنمنٹ اپنا لے رہی ہے. دوسری چیز اس کے اندر بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ایسی ایشوز جو ہیں جو، اور یہ جو ایشو ہے بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے جس کے اندر واقعی ایک پبلک انٹرسٹ کا ایشو ہے، اور اس کو ڈیسائیڈ کسی نہ کسی طریقے سے ہونا چاہیے، جس کے اوپر آلریڈی بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججمنٹس بھی ہیں، 11 ججز بھی اس کے اوپر ہیں. تو اس کے اندر سپریم کورٹ کو بذات خود بھی اس چیز پہ دیکھنا چاہیے. اور آج بھی وہ چیز سامنے آئی ہے کہ جو آپ پٹیشنرز تھے انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ اس کو فل کورٹ کی طرف جانا چاہیے، کہ جب آپ کی 11 ممبرز بینچ بھی ایک ججمنٹ آ گئی ہے اور 2-3 دفعہ آپ 1967 کے لاز کو ویلیڈیٹ بھی کر چکے ہیں، تو وہ کون سی ایسی گراؤنڈز ہیں جو نئی کریٹ آ گئی ہیں کہ جس کے اندر آپ نے بھی اشارہ کیا کہ فنڈامنٹلز تو ڈیسائیڈ کر دیا ہے کہ ایک یہ کہا گیا ہے کہ یہ کہا گیا ہے کہ یہ فنڈامنٹل رائٹس کی بھی وائلیشن نہیں ہے، ایک یہ کہا گیا ہے کہ یہ ڈیو پروسیس آف لا کی بھی وائلیشن نہیں ہے، ایک یہ بھی اس کے اندر کہا گیا ہے کہ یہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری جو ہے اس کو بھی افیکٹ نہیں کرتا، اور چوتھا اس کے اندر یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ کوئی نیا آفینس جو ہے وہ کریٹ نہیں کرتا. اور سائملٹینیسلی انہوں نے کہا ہے کہ اگر کسی سویلینز کو ان کنیکشنز ود لاز جو ہے وہ کیا جاتا ہے تو اس کو ہائی کورٹ کے اندر جو ہے اس کو کورم نان جوڈس یا میلس ان لا پہ چیلنج بھی کر سکتا ہے. اور سپریم کورٹ آف پاکستان دیکھیں یہ کل سردار طارق مسعود صاحب نے بھی بات کی تھی، 67 سے لے کے آج تک یہ چیزیں چلتی آئی ہیں، ویلیڈیٹ ہوتا رہا ہے. تو اس وقت پھر کہاں پبلک انٹرسٹ تھا کہ اس کو چیلنج نہیں کیا گیا؟ وہ اٹھتے اٹھتے انہوں نے اس چیز کا ذکر بھی کیا. لیکن جو امپورٹنٹ اس چیز کے اندر ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ یہ مناسب سمجھتے ہیں کہ وہ جو کسٹڈی ہے جس کا ہے کہ اس کے اندر ڈسکریمنیشن ہے یا کچھ کو لیا گیا یا نہیں لیا گیا، تو وہ جو ایک آرڈر اسپیشل جج اینٹی ٹیررزم نے کیا ہے اس کو آپ ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کریں اور وہاں پہ جا کے یہ کہیں کہ وہ آرڈر جو ہے وہ ان اکارڈنس ود لا نہیں ہے. لیکن اب یہ چیز جو ایک وہ سیٹل چیز آئی ہے اور آج کی پروسیڈنگز کے اندر بھی آئی ہے، کچھ آبزرویشنز بھی آئے ہیں کہ آرمی ایکٹ جو ہے وہ سویلینز کو ٹرائی کرنے کی اجازت دیتا ہے، اور اس کی اجازت جو ہے وہ پارلیمنٹ نے دی ہے، اور پارلیمنٹ کی یہ لیجسلیٹو کمپیٹنسی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری سپریم کورٹ آف پاکستان نے وہ مختلف اوقات کے اندر ان چیزوں کو ویلیڈیٹ کیا ہے. ٹھیک ہے، بریگیڈیئر حارث نواز صاحب یہ بتائیے کہ جو بڑی انٹرسٹنگ ٹرم یہ ابھی کرنل انعام الرحیم صاحب نے بھی یوز کی اور یہ ہوتی آئی ہے کے لیے کہ جی لاڈلا ان کو ہمیشہ ایک بنایا گیا یا ان کو ٹریٹمنٹ ہمیشہ سے ایسا ملا جو کہ فساد کی جڑ ہے، جیسے بھی پہلے بھی بات ہوئی تھی. سو مجھے بتائیے کہ اس پر کوئی کیوں بات نہیں کرتا کہ یہ کوئی نیا معاملہ تو ہے نہیں. فوجی عدالتوں میں جب یہ کیسز پہلے دور حکومت میں جا رہے تھے تب لطیف کھوسا صاحب یا تب اعتزاز احسن صاحب کو کیوں نظر نہیں آیا؟ تب وہ اس پر بات کیوں نہیں کی؟ سویلینز کے کیسز بھیجے جا رہے تھے، 25 سویلینز کو سزا وہاں سے ہوئی ہے، تب یہ کیوں نہیں بات کرے تھے؟ تو آپ کو لگتا ہے جو خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز ہیں، ڈسکارڈڈ پولیٹیشنز، وہ تو اس حد تک گئے انہوں نے ڈسکارڈڈ پولیٹیشنز ان کو کہہ دیا؟ دیکھیں سعدیہ، بات یہ ہے کہ ایک تو بالکل کلیئر بات ہے کہ اتنے بڑے اگر آپ ڈیسیژن لے رہے ہیں تو دین گو فار فل کورٹ. فل کورٹ میں یہ ہے کہ کوئی کسی کو اعتراض نہیں ہوگا. 11 بینچ کا پہلے ڈیسیژن ہے تو ظاہر 7 بینچ کورٹ جو ہے وہ اس کو نہیں اوور رول کر سکتا. تو گو فار فل کورٹ تاکہ یہ ایک انسیسری ابہام ہی ختم ہو جائے کہ کس کو فیور کریں، کون سے جج آ رہے ہیں کون سے نہیں رہے. یہ تو ایک اپنی کریڈیبلٹی کے لیے چیف جسٹس پاکستان کو یہ کرنا چاہیے.
सेकंड इसके साथ है कि मुझे समझ नहीं आती कि इसमें क्या फ़र्क क्या पड़ रहा है. आपके पास मिलिट्री कोर्ट में जब डिसीजन हो जाता है, देन यू हैव अ रेमेडी टू हाई कोर्ट एंड यू हैव अ रेमेडी टू सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान. ये 2015 में जब हुए थे उस वक्त भी इसी तरह डिसीजन हुआ था कि बाद ये पेशावर हाई कोर्ट ने काफ़ी लोगों को रिलीफ भी दिया था. तो व्हाट इज़ द इशू, आप गेट अ रेमेडी, आज डिसीजन जल्दी होगा, एक्सपीडाइट होगा, बट रिमेंबर आई ऑलवेज से इंसाफ के तकाजे पूरे करके ICJ का कोर्ट का डिसीजन जो गुलबर्ग सिंह जाजी का बड़ी क्लियर एग्जांपल है. और हमारे बहुत पेशिद होते हैं, आपके सामने एक 3 स्टार जनरल को 14 साल की कैद की गई, एक 1 स्टार ब्रिगेडियर को एग्जीक्यूट किया गया सजा के बाद, और लेकिन उसमें भी ये कभी नहीं हो सकता कि इतने इंपॉर्टेंट सीनियर रैंक में आप ये कहीं सजा दे दी है. इट कैन नेवर हैपन. द ओनली थिंग इज़ कि ये एक एग्जाम्पल्स होती हैं डिसिप्लिन अदारे के लिए. इसी तरह आप जब एक मिलिट्री इंस्टॉलेशंस के ऊपर, GHQ के ऊपर, कोर कमांड के घर में एक कैंप ऑफिस होती है, बड़े सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स होते हैं, टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वहाँ जाके आप इस तरह की हरकत करते हैं. फिर उसके बाद आप शोहदा की यादगार को जो करते हैं, आपने लवाहिकीन को, शोहदा के लवाहिकीन को कितनी तकलीफ पहुँचाई है, ये रियलाइजेशन कम से कम कहीं तो किसी को थोड़ी सेटिस्फेक्शन हो कि पाकिस्तान में जल्दी से इंसाफ के तकाजे पूर्ति करते हुए सजा दी गई है और वो उनको रिलीफ दे कि यस समबडी हैज बीन पनिश्ड. और इस पे सिर्फ सिलेक्टिव वो लोग हैं जो प्लानर्स, देन इसके बाद एग्जीक्यूटर्स और इंस्टिगेटर्स हैं, जिन्होंने जाके पत्थर मारे हैं. दे आर नॉट बीइंग चार्ज. इट इज़ ओनली दोज जिन्होंने वाकई इस तरीके से प्लान किया और सब कुछ किया गया. तो इसलिए मैं ये बात करता हूँ कि आपको एक्सपीडाइट कर रहे हैं, बट देन यू गो टू हाई कोर्ट, यू गो टू सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान. तो वो तो आपको किसी ने रोका नहीं है, वो तो आपके लॉ में मौजूद है. इसलिए रेमेडी आपने कहा मौजूद है, फैसले के खिलाफ आपने अपील करनी है, आप करें हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में. एब्सोल्युटली. तो साथ आप उसके बाद आप ये सिर्फ करना चाह रहे हैं कि ये डिले कर दें, उधर केस लटक जाए, उसके बाद हाई कोर्ट वहाँ जाएंगे अदालत, प्राइवेट कोर्ट्स में तो आपको पता है प्रोसीजर दे टेक लॉट ऑफ टाइम. इवन आपका एंटी टेररिस्ट कोर्ट सिविल के उनमें ही काफ़ी देर 5-6 साल होते हैं. दीज आर इशूज. इसमें एक इसमें ये है कि ये 2 बड़े इंपॉर्टेंट चीजें हैं. वो एक है, मैं आती हूँ इनामुर रहीम साहब, मैं आती हूँ आपकी जानिब. 359 जो CRPC है उसके अंदर जो डिलीवरी है एक्यूज्ड की वो दी जाती है, और उसके साथ सेक्शन 94 है. और उसके अंदर ये है कि अगर आप समझते हैं कि वो ऑर्डर ठीक नहीं किया, स्पेशल जज ने नहीं ठीक किया, तो उसको आप हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज भी कर सकते हैं और 199 के अंदर आप जा सकते हैं, या इवन ये है कि उसको क्रिमिनल रिवीजन के अंदर भी आप जा सकते हैं. जो अगर 359 के अंदर ऑर्डर आया है तो आप उसको जो है वो रिवीजन के अंदर जा सकते हैं हाई कोर्ट के अंदर. और अगर आपने सेक्शन 94 के अंदर उसको चैलेंज किया है तो आप 199 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जा सकते हैं. एक चीज. दूसरा जो इंपॉर्टेंट उस चीज के अंदर है वो ये है कि आप एज ए जनरल इस चीज को, प्रोपोजिशन को नहीं ले सकते कि जी सिविलियंस को ट्राई नहीं किया जा सकता. बिल्कुल किया जा सकता है, लेकिन उसका तरीकेकार के ऊपर जो है, अगर आप समझते हैं कि उस तरीकेकार को सही अडॉप्ट नहीं किया गया, तो उसका एक प्रोसेस है जिसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 1975 से भी यही कह रही है कि अगर आप समझते हैं कि उस प्रोसेस को फॉलो नहीं किया गया, या आप ये समझते हैं कि कोई मेलाफाइडी उस चीज के अंदर है, या आप ये समझते हैं कि कोरम नॉन जुडिस है, तो उसको आप हाई कोर्ट के अंदर जा सकते हैं. और हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के बेशुमार ऐसे फैसले हैं कि जिसके अंदर उन्होंने मिलिट्री कोर्ट्स की कन्विक्शंस को सेट असाइड भी किया है और मिलिट्री कोर्ट की कन्विक्शंस को अपहोल्ड भी किया. लेकिन जो इंपॉर्टेंट इस चीज के अंदर ये है कि साइमल्टेनियसली, चूंकि जिसकी तरफ ब्रिगेडियर साहब ने भी इशारा किया है, वो ये है कि हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम वीक है, बैठ गया है. इसकी तरफ तवज्जो देने की जरूरत. आपने देखा होगा कि बरतानिया के अंदर राइट्स आए और उन्होंने इवन इवनिंग को जो है वो अपनी कोर्ट्स लगाई और जो जो उसके अंदर इन्वॉल्व थे उसको सजा दे. किसी भी मुल्क के अंदर लॉ एंड ऑर्डर या सोसाइटी को स्टेबल रखने के लिए क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का स्ट्रांग होना बड़ा जरूरी है. अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क के अंदर वो चीज है नहीं है, जिसकी वजह से ये चीजें सारी क्रिएट होती हैं. प्रोसिक्यूशन है नहीं है, कोऑर्डिनेशन है नहीं है, साल से केसेस चलते हैं. तो हमारी स्टेट को और हमारे लेजिस्लेचर्स को इस तरफ बुनियादी तवज्जो देना चाहिए कि पाकिस्तान का क्रिमिनल और सिविल जस्टिस सिस्टम को ओवरऑल करना चाहिए, इसको बेहतर करना चाहिए और इसको टाइम बाउंडेड करना चाहिए ताकि ये लेफ्ट राइट की चीजें हैं उसकी तरफ जाना ही ना. बिल्कुल ठीक है. एक क्विक ब्रेक मुझे लेने दीजिए, फिर कर्नल इनामुर रहीम साहब भी बात करना चाह रहे थे, उनके आगे सवाल भी एक रखना है. राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक, स्टे ट्यून्ड.
वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस को ट्राई किया जाना चाहिए या नहीं, ये बहस है और यही पिटीशन लेकर एतजाज साहब भी, खोसा साहब ज़ाहिर उनके वकील हैं, इसमें जवाद ख्वाजा साहब जो हैं वो भी शामिल हैं। मुझे इनामुर रहीम साहब आपसे सवाल ये करना है, आप जो पहले नुक्ता रेस करना चाह रहे थे वो भी ज़रूर फरमाइएगा, लेकिन साथ मेरा सवाल भी ले लीजिए कि इतने सीनियर तरीन लोग जो जज रहे या जो लॉयर्स हैं, सीनियर तरीन लॉयर्स हैं, लॉ को समझते हैं, उनको ये चीजें समझ में नहीं आ रही। जिस तरह अभी 199 का जिक्र किया, कल जस्टिस तारिक मसूद साहब भी कह रहे थे कि सवाल ये कि पिटिशनर ने 199 को इन्वोक किया, क्या वो हाई कोर्ट्स में गए, क्या वहां पर कोई बात हुई, या जो माजी के सारे अक्सरियती बेंचेस के फैसले हैं वो कैसे उन चीजों को इग्नोर कर गए, कैसे उनको नहीं देखा, कैसे सारी चीजों को बालाए ताक डाल दिया। ये एतजाज साहब और खोसा साहब को ये चीजें नहीं पता? देखें जी, इसमें जो बड़ी अहम बात है जो अभी तक डिस्कस नहीं हुई, इसमें जो सबसे पहली पिटीशन है वो साहब की अपनी पिटीशन है। पहली बात याद रखिए, जब उनको ये पता चला ना, गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया कि जो मास्टर माइंड है जिसने ये कहा था इट इज रेड लाइन, अगर मुझे पकड़ेंगे तो फिर बहुत कुछ हो सकता है, अगर दोबारा पकड़ा गया तो इससे भी खतरनाक होगा, ये ज़हन में रखिए। अब उनको पता चल गया कि आर्मी है डिसाइडेड कि जो भी इसका प्लानर है, एग्जीक्यूटर है, इंस्टिगेटर है, उसको नहीं वो स्पेयर करेंगे। आई एम अगेंस्ट द ट्रायल ऑफ सिविलियन बाय द मिलिट्री कोर्ट्स। और मैंने इसी ग्राउंड पे चैलेंज किया, मैंने कहा यार आपने तो ज़ाब्ता भी पूरा नहीं किया, आपने इनके खिलाफ FIR भी कहीं दर्ज नहीं कराई, इनको किसी सेशन, अभी तो आपको ATA कोर्ट में से ले रहे हैं ना प्रोसेस के तहत, वहां तो उनको किसी कोर्ट में भी पेश नहीं किया गया। उसके बाद उनके खुफिया ट्रायल किए गए, उनमें से 22 को तो काउंसिल भी नहीं दिया गया, उनकी फैमिली को भी नहीं पता था। ये मुबारक जमाने में हुआ, उस पे तो उन्हें कोई इतराज नहीं था। ही वाज प्राइम मिनिस्टर, बेकाज बाजवा साहब और वो दोनों एक पेज पे थे। आज जब उनको ये खतरा लगा कि मैं अभी खुद इस केस में आ रहा हूं, तो फौरन पिटीशन दायर कर दी। इनके पास तो कोई इखलाकी ग्राउंड ही नहीं है पिटीशन दायर करने की, ये बात ज़हन में रखिए। एक आदमी जो कल तक मिलिट्री कोर्ट्स की गुन गाता रहा है और अपने दौर में उसने मिलिट्री केस करवाए और उनको फ्री हैंड दिया कि कोई FIR, किसी वकील 90 आर्टिकल 10A10 किसी की भी जरूरत नहीं है, जस्ट कंडक्ट द ट्रायल एंड सेंटेंस देम। 3 आदमियों को डेथ भी अवार्ड हो गई, जो हमने जाके रुकवा ली, बिकॉज इमीडिएटली वी चैलेंज इट ऑन, आई हैड माय ओन ग्राउंड्स कि आप नहीं कर सकते। लेकिन के दौर में सब कुछ हुआ और आज वो चैलेंज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट आ गए। वो किस अथॉरिटी के तहत आए? ये वो हैं जो कौम को ये बेवकूफ बनाते रहे हैं कि मैं हकीकी तब्दीली ले आऊंगा और कानून की हुक्मरानी होगी। आपके दौर में तो ये कानून की हुक्मरानी हुई कि वो लापता लोग बजाय के रिकवर होते उन पर ट्रायल हो गए। मैं इस पे एक बात और सामीन के ज़हन में लाना चाहता हूँ कि जस्टिस अतर मिनल्ला साहब के पास भी ये केस आए। उन्होंने कहा कि आप मुझे बताएं हु इज रिस्पॉन्सिबल। फिर उन्होंने खुद ही रूल ऑफ बिजनेस के तहत रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स की प्राइम मिनिस्टर के ऊपर कि प्राइम मिनिस्टर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स। इनके दौर में कितनी बड़ी वायलेशन हुई, कुछ नहीं हुआ। उन्होंने कहा ये केसेस, ये जो मेरा ऑर्डर है, इट शुड बी प्लेस्ड बिफोर द प्राइम मिनिस्टर, कि ये प्राइम मिनिस्टर के सामने रखे, उसे बताएं मुल्क में क्या। उन्होंने कोई जवाब ही नहीं दिया। आज जब इनको पता चला ना मेरा ट्रायल हो रहा है, फौरन सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए, चैलेंज कर दिया। बाकियों को तो ठीक है। और जहां तक ये हमारे मुहतरम दोस्त साहब हैं और एतजाज हसन साहब, में मैं एक बात और भी सामीन को यहाँ बताता हूँ। यहाँ एक फाटा रेगुलेशन है 2012 का रेगुलेशन है। ये रेगुलेशन के तहत किसी भी शख्स को उठाया जा सकता है और डिटेन किया जा सकता है। प्रॉपर प्रोसेस है उसका भी कि चार्जशीट भी देंगे, बताएंगे भी सही। लेकिन इनके दौर में हजारों लोग उठाए गए पीपल पार्टी के। ये जरदारी साहब ने इशू किया था 2012 का फाटा रेगुलेशन, जिसको पेशावर हाई कोर्ट ने इलीगल डिक्लेयर करके सेट असाइड कर दिया। ये सुप्रीम कोर्ट में आ गए, वहां से स्टे ले लिया। जस्टिस खोसा साहब ने आखिरी दिन में और कहा कि मैं इस पर डिसीजन दे के घर जाऊंगा। फिर उसके बाद उनके दौर में भी हेयरिंग नहीं हुई और उमरता बंदयाल साहब का दौर चला गया, आज तक उस पर हेयरिंग नहीं हुई। इन दोनों हजरात ने, बड़े मेरे लिए काबिल एहतराम है चौधरी हसन साहब और खोसा साहब, क्या इन्होंने कभी उसको चैलेंज किया? उसको भी हमने चैलेंज किया कि भाई आप किस तरह एक बंदे को 10 साल 2012 से लेके आज 2023 हो चुका है, 13 साल से या 14 साल से एक बंदा किसी इंटरमेंट सेंटर में पड़ा है, क्या वो इंसान नहीं है? उसकी कोई फंडामेंटल राइट्स नहीं है। आप 12-13 साल बाद उसको इनोसेंट करके डिक्लेयर करेंगे तो उसके इन 13 सालों का कौन जिम्मेदार होगा? उसके अंदर ये भी तयशुदा था उस लॉ के अंदर कि एक सुपरवाइजरी बोर्ड बनाया जाएगा, वो स्टडी करेगा हर केस को। और हमने ये भी सुप्रीम कोर्ट के नाले में लेकर आए कि जनाब कोई सुपरवाइजरी बोर्ड भी नहीं बनाया गया।
इस दौरान 135 बंदों की वहां डेथ हो बिल्कुल गई, ठीक उसकी भी है। इंक्वायरी। अच्छा, अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज, ठीक है, ठीक, अच्छा, उस वक्त तो आप आई नहीं। बट ओके, बिल्कुल ठीक है। बट हाफिज साहब, इस पे ये भी बताइए कि इन्होंने हवाला दिया कि उनके ऑब्वियसली चेयरमैन पीटीआई के उस स्टैंस में तजाद है कि वो खुद चैलेंज कर रहे हैं, उनके दौर में ये हुआ, लेकिन जो उनके दौर में हुआ जिसका हवाला कर्नल इनामुर रहीम साहब ने दिया है, यही शायद जवाज बनाकर फिर ये सब लोगों को मौका मिलता है बात करते हुए कि देखें जी, उनका तो प्रॉपर, उनको तो फेयर ट्रायल ही नहीं हुआ, उनको तो काउंसिल भी नहीं मिला, जैसे इन्होंने कहा है कि 25 में से 22 को तो काउंसिल ही नहीं मिला। चीज ये है कि एक तो मैं उसकी तरफ आपको बताता हूँ कि जो जवाद ख्वाजा साहब ने पटिशन फाइल की है, हमारे लिए बड़े मोहतरम है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी रहे उस चीज़ के अंदर, वो उस बेंच का हिस्सा थे जिसने 21st कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट सुनी और उनका एक डाइसेंटिंग नोट था। अब एक शख्स का ऑलरेडी डाइसेंटिंग नोट है और वो फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जाते हैं, ठीक है, पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर गए, लेकिन एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग इस चीज़ केस के अंदर आ रही है, वो ये आ रही है कि हमेशा आगे था कि वो अटॉर्नी जनरल ऑफिस जो था वो ये कहता था कि फुल कोर्ट की तरफ जाया जाए। अब इस केस के अंदर पटिशनर्स जो हैं वो कह रहे हैं कि फुल कोर्ट की तरफ जाया जाए, और इसके जजेस के अंदर भी आज एक जज साहब ने ऑब्जर्वेशन दी है कि अगर 11 से ज्यादा जजेस हों या 11 हों तो मेरे लिए ज्यादा कंफर्टेबल है कि मैं उसके बेंच के अंदर बैठूं। तो मेरा ख्याल ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इस पर पूरा गौर करना चाहिए, बड़ा एक इंपॉर्टेंट केस है, पब्लिक इंटरेस्ट का केस है, फुल कोर्ट की तरफ जाना चाहिए। और दूसरा जिसके अंदर इंपॉर्टेंट ये है कि हमें कुछ अपने लॉज के अंदर भी चीजें जो हैं उसको लेके आनी चाहिए। ड्यू रिप्रेजेंटेशन जो है वो हर शख्स का हक है कि अपनी मर्जी के मुताबिक अपना लॉयर करे, और अगर ये एक चीज ऐसी है कि सिविलियंस को उसके अंदर गया है तो अगर उसके अंदर एक अपील प्रोवाइड कर दी जाए और पार्लियामेंट उसको कर दे कि बजाय ये है कि उसके कोर्ट ऑफ अपील ट्रिब्यूनल के अंदर जाके आप उसके अंदर वो एक अमेंडमेंट उसके अंदर आ जाए, क्योंकि सिविलियंस अगर आप 1967 के अंदर लेके आए गए हैं तो उस कॉन्टेक्स्ट के अंदर जाया जाए। लेकिन एक चीज साइमल्टेनियसली वो ये है कि जो भी मिलिट्री एक्ट के अंदर चीजें चलती हैं उसके अंदर पाकिस्तान का क्रिमिनल प्रोसीजर कोड भी अप्लाई होता है, उसके अंदर जो है वो ये है कि पाकिस्तान का कानून शहादत ऑर्डर भी जो है वो अप्लाई किया जाता है। तो इन दोनों चीजों के होते हुए और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के फैसले होते हुए कोई ऐसी चीज नहीं है, सिर्फ चीज इतनी है कि वो चीजें वहां पे जल्दी प्रोसेस के अंदर आती हैं। उसके लिए अगर हम साइमल्टेनियसली अपना क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को तगड़ा कर दें, सारी चीजें जो है वो टाइम बाउंडेड कर दें, तो मेरा ख्याल है कि ये क्वेश्चन टाइम मेरे पास थोड़ा रह गया, लास्ट कमेंट ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब आपसे। आई थिंक बिल्कुल सादिया, बात यह है कि ये ट्रायल इसको ज़रूर करने चाहिए, लिमिटेड ट्रायल्स, और सेकंड ये है कि ये स्पीडी ट्रायल, और इसके साथ मैं तो ये कहूँगा कि नए जो ऐसे 2-3 साल के अंदर बाकी जजेस को ट्रेंड किया जाए, सिविलियन जजेस को, कि वो भी एक्सपीडाइट कर सकें और जल्दी केसेस का ट्रायल किया जाए। जो पहले भी 2015 में यही कहा गया था कि 2 साल के लिए मिलिट्री कोर्ट, उसके बाद इनको हम इवन कंटोनमेंट में चला दें, लेकिन हेडेड बाय द सिविल जजेस। तो ये ऐसी बात करनी चाहिए, लेकिन फुल कोर्ट इज द आंसर। तबाब इमाम खत्म हो जाएगा, तमाम कन्फ्यूजन खत्म हो जाएगी, जजेस की आपस में यूनिटी हो जाएगी, हारमोनी होगी और इंसाफ के तकादे पूरे होंगे। इसलिए फुल कोर्ट बना दें, मेरे ख्याल में वो सबसे बेहतर होगा। फुल कोर्ट बना दें, राइट। सारे एतराज़ात ताकि खत्म हो। अनफॉर्चुनेटली आई रन आउट ऑफ टाइम, आई हैव टू वाइंड अप है। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब आपका, कर्नल इनामुर रहीम साहब आपका, और हाफिज एहसान अहमद साहब आपका भी प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। दैट्स ऑल फॉर टुनाइट, आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।